सिंध हाई कोर्ट बार के इलेक्शन 1626 वोट लेकर रेहान मलिक सदर मुंतखब। मुखालिफ उम्मीदवार एमल कासी को 1200 वोट मिले, अब्दुल वहाब बलोच को 631 वोट मिले। नायब सदर की नशिस्त पर जुबैर अबड़ो 1600 वोट लेकर फातेह करार पाए। सरफराज नेतलो 2129 वोट के साथ जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर कामयाब। हाकिम शर 1895 वोट लेकर बार के खाजिन बन गए। ज्वाइंट सेक्रेटरी की नशिस्त पर असगर पठान 1748 वोट लेकर कामयाब हुए। एडिशनल ज्वाइंट सेक्रेटरी खवातीन की नशिस्त पर गुलनाज कौसर 1179 वोट लेकर कामयाब करार पाई। मेंबर मैनेजिंग कमेटी के आमिर रजा, अदनान अली, अमजद हुसैन, इशरत सिद्दीक, मोहम्मद अली, मोहम्मद इकरार, मोहम्मद नईम और ज़ेबुन्निसा कामयाब वकला का जश्न, हामियों की भरपूर नारेबाजी, भंगड़े। सिंध हाईकोर्ट बार के इलेक्शन बदनज़मी का शिकार हुए, वोटों की गिनती भी मुतनाज़िर हो गई। 3 में से 2 सिदारती उम्मीदवारों ने धांधली का भी इल्जाम लगा दिया। एमल कासी का इंतखाबी अमल को चैलेंज करने का फैसला, कहा एक वकील ने 3 बार वोट दिया, पोलिंग स्टेशन नहीं मछली बाजार बनाया गया। मेडिकल कॉलेजेस में दाखिलों के लिए टेस्ट के नताइज का ऐलान। एमडी कैट का इनेकाद डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने किया। नताइज के लिए डाउ यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर पोर्टल कायम। पोर्टल में नाम और शनाख्ती कार्ड नंबर के साथ सीट नंबर भी दर्ज करना होगा। एमडी कैट का पर्चा फिर लीक होने का इल्जाम। बाबुल इस्लाम सिंध के तुलबा का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। तुलबा का ये कहना है हमें माफिया को पकड़वाना है। वालिदैन ने कहा बच्चों ने दिन रात मेहनत की, अभी तक जिम्मेदारों को ना पकड़ना दावे करने वालों पर सवालिया निशान है। ये स्टूडेंट जो आज कराची के अंदर प्रेस क्लब पर सरापा एहतजाज हैं, वो इसलिए सरापा एहतजाज हैं कि इनको इंसाफ नहीं मिला था। हमारा जो मुतालबा है पहला ये है कि जिन भी गवर्नमेंट की एंटिटीज़ ने पेपर लीक आउट किया है, आप उनको जो है ना वो उनको पाकिस्तान कॉलेज के हॉस्टल में मर्द अफसरान की रिहाइश का इंकशाफ। ज़राए के मुताबिक डायरेक्टर्स कॉलेजेस कराची सुलेमान सयाल तालबात के हॉस्टल में रिहाइश पजीर हैं। डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज शहबाज अली शाहानी, डिप्टी सेक्रेटरी राशिद खोसो को भी हॉस्टल का हिस्सा अलॉट। गर्ल्स हॉस्टल में मर्द अफसरान की रिहाइश महकमा तालीम के लिए सवालिया निशान। कॉलेज प्रिंसिपल प्रोफेसर शाहिद कलहोड़ो मौक़िफ़ देने से इनकारी। कॉलेज की असातिज़ा भी नौकरी बचाने के लिए बयान देने से गुरेजा। सिंध प्रोफेसर लेक्चरर एसोसिएशन का एहतजाज का इंदिया। मेयर और डिप्टी मेयर कराची ने स्टार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शेरपा कॉलोनी का इफ्तिताह किया। मुर्तज़ा वहाब का कहना था कॉम्प्लेक्स में क्रिकेट के अलावा खेलों की मुख्तलिफ सहूलतें मुहैया की गई हैं। खिलाड़ियों के लिए कैफेटेरिया और दीगर सहूलतें दस्तयाब हैं। ये कराची का स्टेट ऑफ द आर्ट ग्राउंड है। जो लोग कहते हैं कराची में काम नहीं होता, बंजर जगह पर बनाए 20 एकड़ पर मुहित कॉम्प्लेक्स का दौरा करें। इधर सिर्फ कचरा नजर आता था, अब यहाँ बच्चे खेल सकेंगे। शहर कैद के पाक खस्ता हाली का शिकार, दरख्त ना सब्जा, बच्चों के झूले भी गायब हो गए। मलिक बिन कासिम टाउन 2 सालार गोट में 1.5 लाख की आबादी के लिए सिर्फ एक ही पार्क है। इंतजामिया की लापरवाही से पार्क जंगल का मंजर पेश करने लगा। नशई पार्क से झूले और दीगर अशिया निकाल कर ले गए। इलाका मकीनों का कहना है कि बच्चों की तफरीह के लिए कोई जगह नहीं। पार्क की तज़ीन और आराइश करके बहाल करने का मुतालबा। सिक्योरिटी गार्ड नहीं है, मुहाफिज नहीं है, गार्डनर जो नहीं है, इसको कोई इसकी ग्रासी कर सके, कोई इसको वाटरिंग कर सके, कोई फूल पौधे लगा सके। ज़िला जनूबी में सफाई करने वाली गैर मुल्की कंपनी की नाअहली। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के तहत काम करने वाली कंपनी ने मशीनरी नाकारा बना दी। कंपनी मुआहदे पर अमल दरामद भी ना कर सकी। म्यूनसिपल वर्कर्स ट्रेड यूनियन के सदर जुल्फ़िकार शाह कहते हैं चीनी कंपनी घरों से कचरा उठाने की पाबंद थी, जिस पर अमल ना कर सकी। निगरान वज़ीर कानून उमर सोमरो का सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड मुलाजमीन को माहाना कम उजरत देने का नोटिस। सेक्रेटरी मेहनत और अफरादी कुव्वत को खत लिखा, तहकीकात करके मामला हल करने की हिदायत की। कहा मुलाजमीन कम अज कम उजरत से भी कम वसूल कर रहे हैं। निगरान सिंध काबीना का इजलास 1 दिसंबर को तलब। वज़ीर आला मकबूल बाकर इजलास की सदारत करेंगे।
اجلاس میں عام انتخابات کی تیاریوں پر غور کیا جائے گا۔ نگران، وزیر، مشیر اور افسران شرکت کریں گے۔ کراچی میں بادل برس پڑے، کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ کورنگی، ڈی ایچ اے، کلفٹن، شارع فیصل پر ابر رحمت برس گیا۔ محکمہ موسمیات کی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ وقفے سے کل تک جاری رہنے کا امکان۔ رمجھم سے موسم خوشگوار، سردی کی شدت میں اضافہ، بارش کے بعد فضائی آلودگی اور دھند میں واضح کمی متوقع۔ کراچی میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا۔ سی این جی اسٹیشنز کو گیس کی فراہمی 2 روز کے لیے بند۔ پسماندہ اور پوش علاقوں میں گیس بندش معمول بن گئی۔ گزری، عوامی کالونی، کشمیر کالونی کے مکین خوار، اختر کالونی، بلدیہ ٹاؤن اور ملیر میں بھی گیس لوڈ شیڈنگ۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بھاری بھرکم بلوں کی ادائیگی کے باوجود گیس نہیں مل رہی۔ لکڑیوں اور ایل پی جی کے استعمال پر مجبور شہری پھٹ پڑے۔ شہر میں منافع خوروں کا راج برقرار، غذائی اجناس سستی نہ ہو سکی۔ ہول سیل کی سطح پر دالیں اور چنے مہنگے فروخت ہونے لگے۔ کالے چنے 170 روپے سے 185 روپے کلو ہو گئے۔ کابلی چنے 20 روپے مہنگے ہو کر 510 روپے کلو پر پہنچ گئے۔ ماش کی دال 20 روپے اضافے سے 490 روپے کلو ہو گئی۔ مونگ کی دال 260 سے بڑھ کر 270 روپے کلو میں دستیاب۔ چنے کی دال 10 روپے مہنگی ہو کر 190 روپے کلو میں فروخت ہونے لگی۔ شہر میں منافع خوروں کا راج برقرار، غذائی اجناس سستی نہ ہو سکیں۔ صنعت کاروں کے مسائل کم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ سیلز ٹیکس ریفنڈز کے لاکھوں روپے ایف پی آر میں پھنسے ہوئے ہیں۔ پاکستان ٹاول مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری مزمل حسین نے کہا کہ 18% جی ایس ٹی بہت زیادہ ہے، اوپر سے 5 سے 6 ماہ تک ریفنڈ نہیں ملتے۔ 18% اس وقت سیل ٹیکس ہو گیا ہے، تو 18% کو اگر یہ 5 سے 6 مہینے کا حساب لگائیں تو یہ تقریباً 90% جو ہے اس کا جو ہے لوگوں کا جو ہے اماؤنٹ۔ جناح پولی ٹیکنک انسٹیٹیوٹ کی جانب سے دوسری تقسیم اسناد کی تقریب۔ پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں تمغے اور سرٹیفکیٹ تقسیم۔ مہمان خصوصی خالد طواب کی طلباء کو مبارکباد۔ بہتر مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ چانسلر جناح یونیورسٹی برائے خواتین کا بھی طلباء کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ وجیہ الدین احمد کہتے ہیں کہ ہمارے ادارے ٹیکنیکل ایجوکیشن پر بھرپور کام کر رہے ہیں۔ یہ بچے اپنی محنت یعنی اپنی جو بھی ہے ماں باپ پڑھا رہے ہیں بڑی امیدوں سے، اور یہ ڈپلومہ کر کر ایک ان کو سمجھ لیں اسٹارٹ مل جاتا ہے کہ یہ اگر فرض کریں ان کو جاب نہیں بھی ملتی اپنا بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ ایم کیو ایم نے 18ویں ترمیم کو بڑا دھوکہ قرار دے دیا۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں اس ترمیم سے جاگیرداروں اور سرمایہ کاروں کا فائدہ ہوا۔ عوام کے حقوق غصب کرنے والے اور ٹیکس نہ دینے والے غدار ہیں۔ کورنگی میں کل ہونے والا جلسہ نئی سیاسی تاریخ رقم کرے گا۔ حق کی اس تحریک کے لیے اور سچ کے خاطر بڑے جنازے اٹھائے ہیں۔ یہاں پر چشم فلک نے وہ نظارے دیکھے ہوئے، وہ منظر دیکھے ہوئے ہیں کہ 1400 سال کی اسلامی تاریخ میں کبھی سنائی نہیں دیے ہیں، نہ دیکھے گئے ہیں کہ جبر کی ایک ایسی حالت اپنے لوگوں اور اپنے قوم پر مسلط کر دی جائے۔ آئی ایم ایف سٹاف لیول معاہدہ طے ہونے پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ہفتہ بھر تیزی رہی۔ 100 انڈیکس نے نیا ریکارڈ قائم کیا۔ انڈیکس میں 2023 پوائنٹس کی زبردست تیزی ریکارڈ کی گئی۔ انڈیکس پہلی بار 59,000 کی نئی بلند ترین سطح عبور کر گیا۔ ادھر ایک ہفتے کے دوران ڈالر 1 روپیہ 23 پیسے سستا ہو کر 285 روپے 27 پیسے پر پہنچ گیا۔ کراچی میں امینہ سید کی زیر صدار 5واں ادب فیسٹیول، 10 کتابوں کی رونمائی، 45 سے زائد سیشن شیڈول، پینٹنگز، کیلیگرافی اور دیگر سٹالز۔ طلباء نے ہاتھ سے بنائی گئی کیلیگرافی کے سٹال بھی لگایا۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ طلباء سارا سال محنت کرتے ہیں، آرٹ کے بہترین نمونے نمائش میں پیش کرتے ہیں۔ پرانی اشیاء جمع کرنے کا جنون، شہری نے اپنے ہی گھر میں میوزیم بنا لیا۔
पाकिस्तान चौक में रिहाइश पजीर अहमद अनवर के पास लालटेन, ग्रामोफोन, सरौता और कई पुराने सिक्के मौजूद हैं। अहमद अनवर कहते हैं कि कीमती चीज़ें जमा करने का उन्हें शौक है। अच्छी चीज़ों को जमा करना और ख़ूबसूरत चीज़ों को जमा करना तो मैं शुरू से ही जमा करता चला आ रहा हूँ, और मेरे कलेक्शन के अंदर जो है वो टिकटें हैं, सिक्के हैं, परफ्यूम की बॉटल्स हैं और माचिसें हैं, और इस तरह से बेशुमार बैजेज़ हैं मेरे पास।